बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रब्बे ज़िदनी इल्मा। दोस्तों, हमारा मौजू है दुआ, और आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ख़ास बातें बताऊंगा। हमारा मौजू है दुआ किन की कबूल होती है, किन लोगों की। लेकिन इससे पहले मैं एक बात बताऊं, हमारे अक्सर दोस्त जो कि औलाद ना होने की वजह से, या औलाद में अगर बेटी हो तो वो परेशान होते हैं, या फिर उनके जहन में कोई मायूसी आ जाती है कि अगर औलाद ना हो, तो इसके बारे में दोस्तों सूरह शूरा की एक आयत मुबारका आपकी खिदमत में पेश करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है सूरह शूरा में कि अल्लाह का राज है आसमानों और जमीन में, वो जो चाहता है पैदा करता है, बख्श देता है जिसको चाहे बेटियां और बख्श देता है जिसको चाहे बेटे, या उनको दे देता है जोड़े बेटे और बेटियां, और जिसको चाहता है कर देता है बांझ। बेशक वो जो चाहे वो सब कुछ जानता और कर सकता है। दोस्तों, जब हम बात करते हैं कि दुआ किन किन की कबूल होती है, तो सबसे पहले बात की जाती है मजलूम की दुआ, बेबस और बेकस शख्स की दुआ। जब उस पर जुल्म हो रहा हो, जब वो बेबस हो, हेल्पलेस हो, कोई उसकी मदद करने वाला ना हो, तो ऐसे में अल्लाह की रहमत और उसके करीब आ जाती है, क्योंकि पैदा करने वाला भी वही है, मालिक भी वही है। हदीस मुबारका का मफहूम है मजलूम की बद्दुआ से बचो, क्योंकि इसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। एक और हदीस मुबारका का मफहूम है कि मजलूम की बद्दुआ आसमान पर चिंगारियों की तरह जाती है। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला सूरह नमल में इरशाद फरमाता है, और कौन है अल्लाह के सिवा जो बेकस और बेबस की दुआ को कबूल फरमाता है और उस पर से हालात की सख्ती को दूर फरमा देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मरीज की जो दुआ है उसकी खास अहमियत होती है। दोस्तों, हम में से अक्सर लोग जो है वो मरीज के पास जाना, कोई पेशेंट होता है, कोई बीमार होता है, हम उसके पास अव्वल तो जाना नहीं चाहते, और जाते हैं तो कोशिश करते हैं जल्द से जल्द वापस आ जाएं। जबकि आप शायद ये राज नहीं जानते कि मरीज पर अल्लाह का खास करम होता है। पहले तो मरीज को ये समझना चाहिए, पेशेंट को, कि अगर उस पर अल्लाह ने कोई मर्ज, कोई डिजीज दी है, तो इसके बदले उसके बहुत सारे गुनाह माफ हो रहे हैं। तो वो अल्लाह से अपने गुनाहों की भी माफी मांगे जब वो तकलीफ और परेशानी में हो, बीमारी में हो, और साथ साथ अपने सारे जानने वालों के लिए, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ भी करें, क्योंकि हदीस मुबारका का मफहूम है कि मरीज की कोई दुआ रद्द नहीं की जाती, रिजेक्ट नहीं की जाती, जब तक कि वो हालत मर्ज में होता है। इसी तरह हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुसलमानों को ये नसीहत फरमाई कि मरीजों की अयादत किया करो, मतलब उनकी खैरियत पूछने जाया करो, और उनसे दुआ की दरखास्त किया करो, क्योंकि मरीज की दुआ कबूल होती है। यानी अब आप भी जब किसी मरीज से मिलें तो आप उसके लिए तो दुआ करें, उसकी खैरियत तो पूछें, लेकिन साथ साथ उससे भी ये रिक्वेस्ट करें कि वो भी आपके लिए दुआ करे, क्योंकि वो अल्लाह की रहमत के बहुत ज्यादा साए में है, घेरे में है, वो तकलीफ और परेशानी में है। तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ के जरिए आपके मामलात और तेजी से बेहतर फरमा देता है। इसी तरह मुसाफिर की दुआ, हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, 3 लोगों की दुआ रद्द नहीं होती, उनमें से मुसाफिर की दुआ है। उसकी वजह यह है कि मुसाफिर अपने घर बार से दूर, अपने रिश्तेदारों से दूर, किसी नई जगह पर होता है, सफर में होता है, उसको जान का खतरा होता है, माल का खतरा होता है, नई और अजनबी और अजीबोगरीब परेशानियों से घेर सकती हैं, इसलिए उसकी दुआ जरूर कबूल होती है। दोस्तों, आप समझ रहे हैं कि जहां पर मामला दुख, तकलीफ और परेशानी का आ रहा है, वहां पर पता ये चल रहा है कि उस पर अल्लाह की रहमत भी ज्यादा है और अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआएं भी ज्यादा सुन रहा है। तो हमारा एक यकीन तो वैसे ही पुख्ता हो जाता है कि अगर हम पर तकलीफ और परेशानी है, तो ये अल्लाह के करम की भी निशानी है, अल्लाह की रहमतों की भी निशानी है। तो हम शिकवा ना करें, शिकायत ना करें, अपनी उम्मीदों को जो है वो एनर्जी के साथ जिंदा रखें, अल्लाह पर भरोसा रखें और परेशानी का सामना करें। इंशाल्लाह दुनियावी परेशानी भी खत्म होती है
اور ہمارے آخرت میں بھی جو ہے ہمارے انعامات میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ دوستوں، اسی طرح باپ کی دعا ہے اپنی اولاد کے لیے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 3 طرح کے لوگوں کی دعا رد نہیں کی جاتی، ان میں سے ایک والد کی دعا اپنی اولاد کے لیے ہے۔ اور علماء کرام نے اس کی تشریح میں فرمایا کہ والد کی دعا اور بد دعا دونوں اولاد کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ یعنی والد اگر دعا کرے گا اپنی اولاد کے لیے، اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے، وہ بھی اللہ قبول کرے گا، اور اگر وہ ان سے سخت ناراض ہو کر غصے میں، تکلیف میں ان کے لیے بد دعا کر دے تو وہ بھی قبول ہوگی اور اولاد کا بڑا نقصان ہوگا۔ وجہ ہماری سمجھ میں آتی ہے کہ بچے کی پیدائش سے لے کر جب تک والد یا باپ زندہ ہوتا ہے، وہ ایک ایک لمحے اس کی نگہبانی کرتا ہے، اس کا خیال رکھتا ہے، اس کی ضروریات پوری کرتا ہے۔ یہ والد ہی واحد شخصیت ہے دنیا کی کہ جو یہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد اس سے آگے بڑھ جائے۔ جو کچھ اس نے نہیں سیکھا، جو عزت اس نے نہیں کمائی، جو شہرت اس نے نہیں کمائی، جو نیکیاں اس نے نہیں کمائی، والد چاہتا ہے کہ یہ سب کچھ اس کا بیٹا کمائے اور وہ آگے بڑھ جائے۔ تو وہ اتنا مخلص ہوتا ہے، اس کے لیے دن رات پریشان رہتا ہے۔ تو ایسے میں اگر اولاد تکلیف دے دے تو والد کی دعا یا والد کی بد دعا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے۔ تو ہمیں اپنے والد اور والدہ کو ہمیشہ خوش رکھنا ہے۔ اسی طرح انصاف کرنے والا جو حاکم ہے، جو جسٹس کرنے والا رولر ہے، اس کی دعا بھی کبھی رد نہیں ہوتی۔ یہ آسان نہیں ہوتا ملک سے ظلم کو، ناانصافی کو، جہالت کو مٹانا۔ تو اگر ایک رولر، ایک ایمپرر اپنے ملک میں انصاف کو، جسٹس کو لاتا ہے، لوگوں کے رائٹس کو پورے کرتا ہے، ان کو انصاف دلاتا ہے، تو حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق انصاف کرنے والے حاکم کی دعا بھی اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا، ریجیکٹ نہیں کرتا۔ اسی طرح دوستوں، حدیث مبارکہ کے مطابق غازی، حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے کی بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ غازی فی سبیل اللہ یعنی وہ شخص جو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے اللہ کی راہ میں نکلتا ہے، اس کی دعا۔ اسی طرح حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے یہ اللہ کے مہمان ہیں، ان کو اللہ نے پکارا تو انہوں نے لبیک کہا، تو جب یہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کو خوب عطا فرماتا ہے۔ روزے دار کی دعا۔ دوستوں، روزے دار کے بارے میں بھی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ 3 آدمیوں کی دعا رد نہیں کی جاتی، ان میں سے ایک روزہ دار ہے یہاں تک کہ وہ افطار کر لے۔ اب آپ دیکھیں، روزہ دار دن بھر بھوک پیاس برداشت کرتا ہے، بہت سارے ایسے شرعی معاملات ہیں جہاں پر اسے اجازت نہیں ہوتی وہ کام کرنے کی، وہ اپنے آپ کو تمام جائز بہت ساری ایسی خواہشات ہیں جس سے اسے رکنا ہوتا ہے، اور وہ اللہ کی راہ میں یہ برداشت کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو کر اسے یہ انعام بھی عطا فرماتا ہے کہ اس کی دعا کو بہت جلد قبول فرماتا ہے۔ مسلمان بھائی کی دعا۔ اب میں آپ کو بہت ہی خوبصورت بات بتانے والا ہوں جس سے آپ بڑا ہی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ ایک مسلمان جب اپنے دوسرے مسلمان بھائی کی غیر موجودگی میں یعنی اس کی ایبسنس میں اس کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مقررہ فرشتہ جو ہے فرشتے کو مقرر کرتا ہے، اپوائنٹ کرتا ہے، جو اللہ کی بارگاہ میں یہ عرض کرتا ہے کہ اے باری تعالیٰ، اس بندے نے جو دعا اپنے بھائی کے لیے کی ہے وہ اس کے حق میں بھی قبول فرما۔ اب یہاں پر دیکھیں، ہمیں بڑا ایک اچھا راز سمجھ میں آ رہا ہے۔ ہم جتنا اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کی خیر خواہی چاہیں گے، ان کے ویل وشر بنیں گے، ان کے کاروبار میں ترقی کی دعا کریں گے، ان کے امتحانات میں کامیاب ہونے کی دعا کریں گے، ان کی زندگی میں خوشحالی، ترقی کی، امن و امان کی، خوشیوں کی دعا کریں گے، تو آپ دیکھیں اللہ کا فرشتہ وہ ہمارے لیے دعا کر رہا ہوگا کہ اے باری تعالیٰ اس کے حق میں بھی یہ ساری دعائیں قبول فرما۔ تو دیکھیں کتنا اچھا طریقہ ہے، یعنی اس میں تو دعا اور زیادہ مقبول ہے کہ اب فرشتہ بھی ہمارے ساتھ ہماری بہتری کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہے۔ اور اگر اسی کا دوسرا رخ دیکھیں تو بڑی عجیب سی بات سمجھ میں آتی ہے۔ اگر ہم یہی کسی کی برائی سوچیں، ہم یہ سوچیں کہ اس کا کاروبار برباد ہو جائے، یہ شخص پریشان رہیں، ہم اس سے جلتے رہیں، ہم اس سے حسد کریں، اس سے نفرت کریں، اس کی بربادی کے لیے بد دعا کریں، تو آپ سوچ لیں کہ پھر آپ کے ساتھ کیا ہوگا۔
यही वजह है कि अक्सर दूसरों का बुरा चाहने वाले जो हैं उनकी दुनिया भी बर्बाद होती है और आखिरत भी। तो इस हदीस मुबारका से हम सबको ये सीखना चाहिए कि हमें पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए सिर्फ और सिर्फ खैर मांगनी है, भलाई मांगनी है, खुशियां मांगनी है, रहमतें मांगनी है और अल्लाह की बरकतें मांगनी है। दोस्तों, आज की वीडियो से हमने बहुत कुछ सीखा है। दोस्तों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फैलाइएगा। हम बहुत कुछ सीख रहे हैं, हमें सीखते ही रहना है। और ये जो दुआ का मौजू है ना, ये हमारे दिलों में रब के लिए बहुत प्यार पैदा कर रहा है, बहुत मोहब्बत पैदा कर रहा है। हमारे जहन में जो बहुत सारी कंफ्यूजन्स थी, अल्हम्दुलिल्लाह इन वीडियो से, इन दुआओं के बारे में डिस्कस करने से हमारी वो कंफ्यूजन्स क्लियर हो रही हैं। हम रब के करीब हो रहे हैं, हम रब की रहमत को हासिल करने वाले बन रहे हैं। तो इससे खुद भी फायदा उठाइए और आगे भी खूब फैलाइए ताकि सबका फायदा हो। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो इसे जरूर लाइक करिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।